बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम मामला है। पाकिस्तान ने बगराम एयरबेस पर ऑपरेशन गजब लेल हक के पेश नज़र जो हमला किया है, इसमें कामयाबी से निशाना बनाया गया है एक एयरक्राफ्ट हैंगर को, और दो वेयर हाउसेस तबाह कर दिए गए हैं। सैटेलाइट तस्वीर इसकी सामने आ गई हैं। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये दावा किया है, और ये कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान के फौजी अहदाफ पर 50 से जायद फिजाई हमले किए गए हैं। अफगानिस्तान में फितना अल खवारिज की मौजूदगी के शवाहिद अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट्स में बार बार पेश किए जा चुके हैं। ये अमरीकी अखबार ने यह खबर दी है। हमारा मीडिया इसे हमारे सिक्योरिटी ज़राए के बजाय अमरीकी अखबार की जानिब से दी गई खबर के तौर पर हमारे सामने रख रहा है। इन तमाम हालात में, जहां अफगानिस्तान के ये हालात हैं, उसके बाद ईरान की सूरत हाल है, पाकिस्तान में एक ब्रीफिंग का एहतमाम किया गया। जाहिर है कि जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है वो ब्रीफिंग देगी, पाकिस्तानी फौज के बड़े ये ब्रीफिंग देंगे। तो इस ब्रीफिंग के लिए दावत मिली थी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत को भी, पीटीआई की क़यादत को भी। इन सबको अपनी अपनी जगह दावत मिली थी, तो ये पहुंचते और वहां शामिल होते। जैसे फजलुर रहमान साहब शामिल हुए हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी हुकूमत में हैं, नून लीग हुकूमत में है, बाकी जमातें हुकूमत में हैं, तो फजलुर रहमान साहब अपोजिशन में होते हुए इसमें पहुंचे। महमूद खान अचकजई साहब ने यह कहा कि इससे होना चाहिए था पार्लियामान में वजीर आजम हाउस की जगह, और इन कैमरा हो जाता, लेकिन पार्लियामान में होता, इसलिए शिरकत नहीं कर रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना मौक़िफ़ दिया और बताया कि इमरान खान साहब से मुलाकात जायज़ मुतालबा है उनकी सेहत के मौके पर, तो ये नहीं हुआ, इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शिरकत नहीं की है। हुकूमत वही बातें कर रही है कि ये कोई भी मौका हो देखते नहीं है, ये बानी के पीछे पड़ जाते हैं। ये तो बानी के पीछे पड़ने वाला मामला है। हमने एफएटीएफ के मौके पर देखा था, ऐवान में चलता इजलास छोड़कर नून लीग वाले, पीपल्स पार्टी वाले चले गए थे उठकर, और ये वो लोग हैं जो मियां नवाज शरीफ से अदालत की जानिब से, मियां नवाज शरीफ को मफरूर करार दे दिया गया, तब भी मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए ये लोग लंदन पहुंचे होते थे कि मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। तो एक कैदी से नहीं, एक मफरूर से हुकूमत चलवा रहे थे, और यहां इमरान खान साहब से मुलाकातें इन लोगों ने रोकी हुई हैं। ये अपनी जगह बहुत अहम है। इसके बाद बहुत अहम मामला है, मुझे आपसे बात करनी है मुज्तबा खामनाई साहब पे। गो कि अभी बाज़ाब्ता तौर पर मजलिस खबरगान, जो एक एक्सपर्ट्स की बॉडी है ईरान में, उसकी जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर नए सुप्रीम लीडर का नाम सामने नहीं आया, राहबर आला का नाम सामने नहीं आया, लेकिन कुछ जराए दावा कर रहे हैं कि ये मुज्तबा खामनाई साहब हो सकते हैं, इमाम खामनाई के साहबजादे। और इसराइली मीडिया भी दावा कर रहा है। वैसे इसराइली मीडिया के इस दावे पर मैं हर बार ये सोचता हूं कि वहां किस टारगेट को निशाना बना रहे हैं, उनके पास अंदर से खबर होती है, उसके बाद वहां क्या फैसला हो रहा है उनका मीडिया, पाकिस्तान का मीडिया, दुनिया का मीडिया नहीं बताता, इसराइली मीडिया पहले बता देता है। और इन्होंने सबसे पहले बताया कि मुज्तबा खामनाई साहब जो हैं वो नए सुप्रीम लीडर होंगे। अब इस पर पाकिस्तान में एक शिया सुन्नी बहस सी छिड़ी हुई है। मुज्तबा खामनाई साहब इस वक्त कहां हैं? सबसे पहले ये बहुत अहम मामला है। मैं आपको बताऊं कि मुज्तबा खामनाई साहब महफूज मकाम पर हैं, ये ईरानियन ऑफिशियल्स बता रहे हैं। वो अपने खानदान के मामलात से मुराद क्या है? आज रात, जब बुध और जुमेरात की दरमियानी रात होगी, तो 1:30 बजे खामनाई साहब का जो सफ़र आखिरत है वो शुरू होगा, और खामनाई साहब जो हैं उनको रुखसत करेगी ईरानी कौम, जो रोज़ाना लाखों की तादाद में उनके लिए बाहर मौजूद होती है। तो इन तमाम मामलात को भी मुज्तबा खामनाई साहब खबरों के मुताबिक देख रहे हैं, मुल्की मामलात पर उनकी निगाह है। अभी ये फैसला बाज़ाब्ता तौर पर नहीं हुआ कि वही राहबर आला होंगे, लेकिन मैं एक चीज़ देख रहा था कि हमारे यहाँ एक बहस हो रही है। उस बहस में ये कहा जा रहा है कि जब हज़रत अमीर मुआविया ने यजीद को बना दिया खलीफा, तो ये नॉन जमहूरी था, और अब
جب مجتبیٰ خامنائی صاحب بن رہے ہیں رہبر اعلیٰ سپریم لیڈر، تو یہ بالکل ٹھیک ہے۔ یہ کتنی بڑی منافقت ہے، یہ بحث کرتے ہوئے پاکستان میں سنی دوست شیعہ دوستوں کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، ایران کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ بہت ہی غلط ہے، بہت ہی غلط ہے، کیونکہ دیکھیے ایک یہ جان لیجئے کہ یہ شیعہ سنی والا مسئلہ نہیں ہے، یہ امریکہ، ایران، فلسطین، اسرائیل یہ مسئلہ ہے۔ دوسرا، خامنائی صاحب کیا اینٹی سنی تھے؟ نہیں تھے۔ تیسری بات، آپ ایک اور چیز دیکھیے کہ اسلام میں طریقہ کیا رہا۔ اسلام میں طریقہ یہ رہا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردہ فرما گئے تو پھر راہبری کون کرے گا اس کے فیصلے کے لیے مل کر بیٹھنے کی بات ہوئی۔ تو سقیفہ بنی ساعدہ میں جو ایک اجتماع ہوا، اس میں انصاری بڑی تعداد میں موجود تھے۔ مہاجرین کو خبر ملی تو حضرت ابوبکر صدیق اور ان کے ساتھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یہ وہاں پہنچے، اور اس کے بعد جب وہاں پہنچے اور حضرت عبیدہ بن الجراح یہ بھی وہاں پہنچے، اور وہاں پر یہ بات ہوئی کہ کس کے پاس ہونی چاہیے یہ خلافت۔ تو تب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام دے دیا، اور پھر حضرت عمر فاروق نے کہا نہیں آپ، اور اس کے بعد انہوں نے وہیں ان کے ہاتھ پر بیعت کی اور دیگر لوگوں نے بیعت کی، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ایک مشاورت کے بعد خلیفہ بنے، اور یہ جو سلسلہ ہے مشاورت کا یہ خلفائے راشدین کے معاملے میں جاری رہا۔ جو سینیورٹی ہے یا جو پرومیننس ہے اس نے ایک بڑا رول پلے کیا، مختلف آپ کو مطالعوں سے پتہ چلتا ہے، لیکن یہ مشاورت سے فیصلے ہوتے تھے۔ حضرت امیر معاویہ نے کیا کیا؟ حضرت امیر معاویہ نے اپنی زندگی میں ہی یزید کو ولی عہد نامزد کر دیا، مختلف گورنرز سے کہا کہ یزید کا ساتھ دینا، لابنگ کی، اور پھر یزید نے آ کے جس طرح سے بیعت والا کام ہوا تھا وہ شروع کیا، تو یزید کو انکار کر دیا امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے، اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے یزید کو انکار کر دیا۔ اس کے بعد ہسٹری ہمارے سامنے ہے۔ یہاں کیا امام خامنائی صاحب نے نامزد کیا تھا اپنی زندگی میں؟ ایسا تو نہیں ہوا تھا۔ کیا لابنگ کرنے کی بات کی گئی تھی؟ کیا نامزد نہ کرتے اور یہ کہتے کہ مجتبیٰ خامنائی صاحب جو ہیں وہ کسی بھی صورت میں پروبیبلز میں شامل ہوں گے؟ کیا امام خامنائی صاحب نے یہ کر دیا تھا؟ تو یہ بھی نہیں ہوا تھا۔ کیا امام خامنائی صاحب جو ہیں وہ خود موروثیت کی پیداوار تھے؟ یہ بھی نہیں ہوا تھا۔ تو اس لیے یہ جو بحث کی جا رہی ہے یہ بحث ایک غلط ہے۔ دوسرا، یہ بحث اس حوالے سے میرے نزدیک شرمناک ہے کہ یہ کن حالات میں بحث کی جا رہی ہے۔ جب آپ فلسطین پر، قبلہ اول پر، مسجد اقصیٰ پر نظر ڈالیں، باقی مسلم ممالک کے کردار پر نظر ڈالیں، اس کے بعد آپ اپنے حکمرانوں کے کردار پر نظر ڈالیں اور ایرانیوں پر نظر ڈالیں تو آپ کو رشک آتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو تمام بحث ہے یہ بحث بہت بیکار بحث ہے۔ مجھے اس بحث سے اس لیے چڑ ہے، نفرت ہے کہ کس چکر میں ہم پڑے ہوئے ہیں۔ آخری چیز آپ دیکھیے کہ امریکہ اور ایران، اسرائیل اس لڑائی میں تہران کے جوابی حملوں میں مشرق وسطیٰ میں ایرانین آفیشلز یہ کہہ رہے ہیں، اور اگر یہ درست ہے تو بہت بڑی خبر ہے، کہ 160 پلس امریکی فوجی مارے گئے ہیں۔ بحرین پر بڑا زوردار حملہ کیا گیا ہے، بحرین میں فوجی اڈوں پر، اور 160 امریکیوں کی ہلاکت کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب جو ایران میں سچویشن ہے اس میں 1000 کے قریب لوگ لقمہ اجل بن گئے ہیں، اور ایران مسلسل اسرائیل پر حملے کر رہا ہے۔ جو گلف کے ممالک ہیں وہاں پر امریکی اڈوں پر، امریکی عمارتوں پر، امریکہ کے مقامات پر وہاں پر حملے کر رہا ہے، اور ایرانی میڈیا یہ کہتا ہے کہ 4 روز سے جاری اسرائیلی اور امریکی حملوں میں اس کے جو کم از کم شہری شہید ہوئے ہیں وہ ہیں 787۔ بعض حوالوں سے یہ تعداد 1000 پلس ہے، اور یہ جو اعداد و شمار ہیں یہ ایرانی ریڈ کرسنٹ سوسائٹی نے جاری کیے ہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والا ایک امریکی ادارہ وہ یہ بتا رہا ہے کہ حالیہ حملوں میں ایران میں 742 شہری
جان سے گئے ہیں، 176 ان میں بچے ہیں، 176 بچے، اور امریکی فوجیوں کا وہ نمبر جو امریکی آفیشلز نے مانا ہے، وہ نمبر جو ہے وہ 6 ہے۔ اس سے پہلے بھی ایک جگہ 500 پلس امریکی فوجیوں کے مارے جانے کی بات کی گئی تھی، لیکن وہ خبر جو ہے وہ ایرانیوں کے دعوے کی صورت میں ہمارے سامنے تھی، تصدیق شدہ خبر کے طور پر ہمارے سامنے نہیں آئی۔ ابھی بھی یہ جو 160 امریکیوں کے مارے جانے کا دعویٰ ہے، یہ ایرانین آفیشلز کا دعویٰ ہے۔ ابھی آزاد بین الاقوامی ذرائع سے، بی بی سی، سی این این، اسکائی وغیرہ سے، فاکس وغیرہ سے اس دعوے کی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔